अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू मोटिवेशनल स्किल्स बाय सुफिशर। आज आपके सामने गंदम का फसल हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से उगता है। और जो गंदम का फसल होता है, देखें आप लोग किस तरह से एक दाने में से कितने दाने निकलते हैं। यानी एक दाना बीज का होता है, उसमें से एक पौधा निकलता है। उस एक पौधे की जो रूट्स होती हैं, 3-4 रूट्स होती हैं, 5 रूट्स होती हैं। एक रूट के अंदर 10, 15, 20, 22 जो होते हैं दाने निकलते हैं। देखें खुदा का करिश्मा कहते हैं। ये देख ले, ये एक पौधा है। एक पौधे, ये देखें, एक पौधे के 3-4 रूट्स निकल रही हैं। ये देख लें, एक पौधे की 3-4 रूट्स हैं। ऊपर एक एक रूट की ये देख लें 10, 12, 15 जो है इसकी कुछ गुठलियाँ निकल रही हैं। ठीक है ना, ये देख लें आप लोगों के सामने है। ये देखें, आप लोग खुदा की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाएंगे। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। देख लें आप लोग, ये है गंदम का फसल। जो आप लोग रोटियां खाते हैं, वो किस तरह से आपके पास रोटियां पहुंचती हैं कि पहले पहले ये ज़मीन में बीज जो है बोया जाता है, उसके बाद ये फसल होती है। यानी फसल होती है, उसके बाद और ये हरा भरा फसल आगे चल के सूख जाता है। सूखने के बाद ही इसका सेकंड प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। ये देख लें आप लोग, आपके सामने ये देख लें। एक रूट में से देखें, एक बीज में से कितनी रूट्स निकल रही हैं। ये देख लें, ये देख लें आप लोग, ये देख लें। ये गंदम का फसल है जो आप लोग घर में रोटियां खाते हैं। आप लोगों को पता भी नहीं है ये रोटी किस तरह से तैयार होती है, क्या क्या प्रोसेस है, कितने लोग इस पर मेहनत करते हैं। इसमें जो खास करके देहात के लोग, सारी उनकी फैमिलीज, पूरी फैमिलीज जो है इसमें काश्तकारी में वगैरह मसरूफ़ होती है। इनको बीज बोया जाता है, उसके बाद जो है इसमें यूरिया वगैरह डाला जाता है, जिसे कलर वगैरह कहा जाता है। यूरिया डालने के बाद ये फसल उगता है। पानी डाला जाता है, पानी के साथ ही इसकी केयर की जाती है। और ये अक्सर औक़ात इसमें कीड़े वगैरह भी लग जाती हैं फसल को, जो इसको फसल को तबाह कर देते हैं। या सही तरीके से यूरिया वगैरह इसको नहीं डाला जाता है तो इसके दाना छोटा या बड़ा हो जाता है, या छोटा हो जाता है, या सही इसकी जो आमदनी होती है या जिसकी इसकी रिक्वायरमेंट्स होती है वो सही तरीके से पूरी नहीं हो सकती हैं। ये देख लें आप लोग, इसमें कुछ छोटे दाने होते हैं, कुछ बड़े दाने हो जाते हैं। आगे चल के ये सूख जाते हैं। ये देख लें, एक सूख गया है। आगे दिखाऊंगा मैं आप लोगों को किस तरह से ये सारे सूख जाते हैं। सूखने के बाद ये इस्तेमाल में आता है। ये देख लें, कुछ छोटे दाने, कुछ बड़े दाने, यानी ज़मीन के हिसाब से होता है। कोई ज़मीन कलराइट कही जाती है, जिसमें यानी कि नमक का मिकदार हो जाता है। कोई ज़मीन अच्छी होती है, या कहीं पर जो है पानी का ज़्यादा एरिया हो जाता है, तो वहाँ पर भी फसल सही नहीं उगता है। ये देख लें आप लोग, कौन सा कोई दाना बड़ा है, कोई छोटा है, कहीं पर बहुत सारी फसल हैं, कहीं पर कम है। ये ज़मीन के सही, ये देख लें, अभी ये सारी सूख चुकी है। सूखने के बाद इसकी कटाई होती है। ये ट्रैक्टर के ज़रिए भी होती है और लोग हाथ के ज़रिए भी कटाई करते हैं। यानी देहात में जो होते हैं सारी फैमिलीज़ वगैरह इसको कटाई करते हैं। ये देख लें, आपके सामने ये कटाई की हुई है। ये ट्रैक्टर की मदद से की गई है। आगे चल के मैं दिखाऊंगा कि जो लेबर होती है, गाँव के लोग, सारी फैमिलीज़, बच्चे, औरतें, मर्द हजरात जो भी होते हैं, सारे मिल के इसकी कटाई करते हैं। कटाई करने के बाद इनकी गठानें बांधी जाती हैं, जैसे कि थ्रेशर वगैरह में उठाने के लिए आसानी पैदा हो जाती है। ये गंदम की फसल की सारी कटाई हो चुकी है। ये देख लें आप लोगों के सामने, ये कुछ बांधी गई हैं, आपके सामने सारी कुछ बांधी गई हैं। ये कुछ फसल सीधा खड़ा हुआ है। अब इसकी कटाई होगी आगे चल के। जैसे जैसे कटाई का काम मुकम्मल हो जाता है तो इसका नेक्स्ट स्टेप होता है थ्रेशर में इसको डाला जाता है। जाके गंदम का दाना दाना अलग हो जाता है, सेपरेट हो जाता है, और भूसा अलग हो जाता है, और गंदम अलग हो जाती है। ये देख लें, ये एक बंदा कटाई कर रहा है। ये देख लें किस तरह से ये कटाई कर रहा है। ये गांव के लोग मेहनत कश होते हैं जो इसकी कटाई करते रहते हैं। इसकी कटाई करते हैं सारी धूप में, धूप हो, शाम हो, सुबह का टाइम हो, दोपहर का टाइम हो, रात का टाइम हो, शाम का टाइम हो, ये सारी फैमिलीज़ मिल के करती रहती हैं अक्सर औक़ात। ये एक एक हो, अगर हमारे जैसे बंदे अगर इसकी कटाई करेंगे तो हाथों में छाले पड़ जाएंगे, मगर ये मेहनत कश का हाथ होता है जो करते रहते हैं। ये इसके बाद थ्रेशर होता है। आपके सामने ये थ्रेशर चल रहा है। ये देख लें, ये लेके आ रहे हैं, गिठाने बांध के लेके आ रहे हैं, एक जगह पे इसको रख रहे हैं, फिर जाके ये थ्रेशर में सेट करेंगे। ये देख लें, ये सारी बंद गई। ये थ्रेशर लगा हुआ है। अब इसमें थ्रेशर में जैसे ये इसको डालेंगे तो ये देख लें, ये बंदा डाल रहा है। इसमें बहुत एहतियात करना होता है, काफ़ी हादसा पैदा हो जाते हैं। इसमें बंदे भी चले जाते हैं अंदर और उनकी डेथ हो जाती है। ये बहुत ही नाजुक काम होता है। और शारी के साथ ये देख लें, ये भूसा बाहर निकल रहा है, एक तरफ से भूसा निकल रहा है, ये दूसरी तरफ गंदम निकल रहा है। देखें, ये तगारी में से ये निकाल रहे हैं।
اور ان دنوں میں یہ گاؤں کے لوگوں کے بچوں جو ہوتے ہیں، گاؤں کے بچے ہوتے ہیں، وہ بہت انجوائے کرتے رہتے ہیں، کیونکہ جہاں پر تھریشر ہوتا ہے ان کے مقامی لوگ یعنی جن کے بچے وغیرہ کو خرچی دی جاتی ہے، خرچی یعنی ان کا یہ گندم دی جاتی ہے، یہ گندم دی جاتی ہے، وہ جا کے سیل کرتے ہیں، ان کی خرچی بن جاتی ہے 40 روپے، 50 روپے، 60 روپے، 100 روپے، 200 روپے، مختلف یعنی بچوں کے حساب سے دی جاتی ہے۔ یہ دیکھ لیں، ایک طرف بھوسا نکل رہا ہے، دوسری طرف گندم نکل رہا ہے۔ یہ گندم نکال کے بعد میں آٹے کی چکی پہ لے کے جاتے ہیں، وہاں پہ یہ پیسا جاتا ہے آٹے کی چکی میں۔ پیسنے کے بعد آپ کے پاس آٹا آ جاتا ہے۔ پھر جو آپ کے پاس آٹا آ جاتا ہے وہ آپ کا بوچی ہو، مما ہو، یا جو آپ کی کوکنگ کرتا ہے، بہن ہو، کوئی بھی ایسے جو ہوتے ہیں، وہ آپ کے لیے روٹیاں پکاتے ہیں، جو آپ لوگ روٹیاں کھاتے ہیں، جو آپ لوگ آسانی کے ساتھ روٹیاں کھاتے ہیں، بیٹھ کر بیڈ پر کھاتے ہیں، صوفوں پر کھاتے ہیں، چیئرس پر کھاتے ہیں، آفس میں کھاتے ہیں، گھر پہ کھاتے ہیں، ہوٹلس میں کھاتے ہیں، جو بھی آپ لوگ روٹیاں کھاتے ہیں، یہ روٹیاں بننے سے پہلے کا پروسیس ہے، جو آپ کے پاس آ جاتی ہے آسانی کے ساتھ۔ آپ لوگ کھاتے ہیں، اپنی کار میں کھاتے ہیں، اپنی اے سی میں کھاتے ہیں، اپنی ویگو میں کھاتے ہیں۔ وہ کس طرح سے کھاتے ہیں، اس کے پیچھے کتنے لوگوں کی محنت ہے یہ دیکھ لیتے ہیں، کتنے لوگ محنت کر رہے ہیں، آپ لوگ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اگر یہ محنت کش آپ کے پاس نہ ہو تو آپ سوچ سکتے ہیں تو آپ کو ایک ہی بندے کو کیا کیا کام کرنے ہیں۔ اس لیے یہ خدا نے یہ سسٹم بنایا ہوا ہے، کسی کو امیر، کسی کو غریب، کسی کو کسی کی خدمت کرنے کے لیے کسی کو کوئی ذریعہ بنایا ہوا ہے، یعنی یہ سسٹم ہے۔ کوئی اپنے آپ کو یہ نہ بالا سمجھے کہ میں افضل ہوں یا یہ وہ افضل ہے۔ یہ سارا سسٹم بنا ہوا ہے، جو آپ لوگ آسانی کے ساتھ روٹی کھاتے ہیں، اس کے پیچھے دیکھیں کتنی محنت ہے۔ یہ دیکھیں محنت کش کتنی محنت کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ سوکھا ہوا فصل گندم کا اس میں تھریشر میں ڈالا جا رہا ہے، پھر یہ تھریشر اس کو ایک طرف بھوسا نکال رہا ہے، دوسری طرف اس کو گندم نکال رہا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ پھر یہ تگاری میں سے نکال کے پھر بوری میں ڈالا جاتا ہے، یہ پھر جا کے یہ مارکیٹ میں لے کے جاتے ہیں۔ یہ کھاد کا جو نقصان ہوتا ہے یہ کسان کو ہوتا ہے، بیچارہ اتنی محنت کرتا ہے، اس کا دام بھی اس کو صحیح طریقے سے نہیں دیا جاتا ہے۔ دام مقرر کرنے والی گورنمنٹ ہوتی ہے، جس کو پتہ بھی نہیں ہے کیا کرنا ہے۔ ہر دور میں سرمایہ دار اپنے لیے سوچتا ہے، مگر غریب کسان بیچارہ اتنی محنت کرتا ہے، محنت کرنے کے بعد بھی اس کے پاس کچھ نہیں بچتا ہے، یعنی بہت تھوڑا سا اس کے پاس گندم بچتا ہے، باقی سارا سرمایہ دار جو ہوتا ہے، جو مالک ہوتا ہے، زمین کا مالک ہوتا ہے، یا جو اس کو اس سارے پروسیس میں کم سے کم جو منافع ملتا ہے، یعنی کم آمدنی جو ملتی ہے، وہ بیچارے کسان کو ملتی ہے۔ اتنی محنت کرتا ہے، اتنی چیزیں کرتا ہے، اس کے لیے کھانے کے لیے بھی اتنی گندم نہیں بچتی، تو ساری قرضے میں چلی جاتی ہے، کیونکہ اس میں یوریا بھی ڈالا جاتا ہے، دوسرے کیمیکل ڈالے جاتے ہیں، وہ ساری محنت ہوتی ہے، زمین میں ہل چلایا جاتا ہے، اور دوسرے جو بھی پروسیس ہوتے ہیں یہ پہنچانا ہوتا ہے، سارے پروسیس وہ بیچارہ کسان ہی کرتا ہے۔ آگے چل کے جو سرمایہ دار ہوتا ہے یا زمیندار ہوتا ہے اسی کو فائدہ ہوتا ہے، سارا کچھ وہ لے کے جاتا ہے، 50% وہ لے کے جاتا ہے، 60% وہ لے کے جاتا ہے۔ اس کے بعد جو یہ دوائیاں وغیرہ یہ وہ جو چیزیں ہوتی ہیں اس میں کہ یوریا وغیرہ، وہ ساری چیزیں ان کے بل وغیرہ ہوتے ہیں، وہ ساری ان کو بیچارے کسان کو ہی پے کرنا ہوتا ہے۔ یہ دیکھ لیں، یہ ساری بوریاں، پہلے کسان خوش ہوتا ہے اتنی بوریاں آئی ہوئی ہیں۔ اس کے ساتھ ایک دکھ کی بات آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں، یہ جو کسان پورا سال محنت کرتا رہتا ہے، زمین میں کھیتی باڑی کرتا ہے، جب اس کا فصل اگ جاتا ہے تو سرمایہ دار، دکاندار، گاؤں کا وڈیرا یا جو مالک ہوتا ہے یا جو زمین کا مالک ہوتا ہے، وہ آتا ہے اور سارا فصل لے کے جاتا ہے، اور ان کو کھانے کے لیے بھی پورے سال کے کھانے کا حساب بھی نہیں دیتا ہے، اور وہ کسان بیچارے روتے رہتے ہیں کہ اتنی محنت ہم نے کی اور سرمایہ دار سارا کچھ لے گیا۔ وہ کہتا ہے سارا سال ہم نے آپ کو خرچہ دیا، اور زمین کے لیے یوریا، کلر وغیرہ جو ڈالا گیا، اور جو ٹریکٹر وغیرہ کے جو خرچات آئے، وہ سارے آپ کے حساب کتاب سیدھا ہو گیا، اب یہ ہمارا ہے۔ اور آخر میں ان کے اوپر احسان کر کے جاتا ہے، چلو یہ میں نے آپ کو 1 من، 2 من، 3 من آپ کو دے دیا، ایسے ہی دے دیا، تو وہ بیچارہ ہاری کہاں جائے گا؟ کیونکہ ہر چیز کا جب بھی کوئی بھی آرگنائزیشن ہوتی ہے وہ اپنی پرائس فکس کرتی ہے، مگر یہاں پر کسان بیچارہ کوئی بھی پرائس فکس نہیں کر سکتا، اس کے لیے سرمایہ داری پرائس فکس کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ جب بھی کوئی بھی چیز کوئی بھی پروڈیوسر ہوتا ہے وہ پرائس وہ خود طے کرتا ہے، مگر یہاں پر جب بھی کسان کی بات آتی ہے تو گورنمنٹ طے کرتی ہے، اور بیچارہ ہاری ساری عمر جھیلتا رہتا ہے، اور ساری عمر بیچارہ غریب سے غریب تر جاتا ہے، اسے کھانے کے لیے بھی پورا گندم نہیں ملتا ہے۔ ان کے لیے فکر کرنا چاہیے اور آواز بلند کرنی چاہیے۔ تھینکس فار واچنگ۔